अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जो बात है कि एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम खान। आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट विमेन प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट जो 2021 में पास हुआ था। इस कानून की क्या खुसूसियात हैं, इसकी इम्प्लीमेंटेशन कब तक मुतवक्के है और इसके साथ साथ ये सूबे की ख़वातीन को किस तरीके से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगा। इसी सिलसिले में आज हमारे साथ मौजूद हैं मदीहा निसार साहिबा, जो मेंबर हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की और इसके साथ साथ चेयरपर्सन हैं स्टैंडिंग कमेटी फॉर हायर एजुकेशन। जी अस्सलाम वालेकुम मैम मदिया, वेलकम टू जो बात है, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक ठाक मैम, थैंक यू। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा, आपको WPC को एंड द KP गवर्नमेंट जो एक लेजेंडरी लेजिस्लेशन डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट विमेन वाला जो है लॉ पास हुआ है इस साल। सो अ लॉट ऑफ प्रेज एंड कांग्रेचुलेशन टू यू एंड द होल टीम। थैंक यू सो वेरी मच। ये एक जद्दोजहद थी, 22 साल जद्दोजहद थी KP की, KP असेंबली की, और आखिरकार आप ये कह सकते हैं कि इसका सेहरा हमें जाता है या इस मौजूदा कॉकस को जाता है कि ये बिल जो है इस टेन्योर में पास हो गया है। और मैं ये कहूँ कि ये इतना आसान नहीं था इसको पास करना। इस पे बहुत हमें जद्दोजहद भी करनी पड़ी, बहुत ज़्यादा कंसल्टेशंस भी हुई, आप ये कह सकते हैं लड़ाई झगड़े भी हुए, लेकिन आखिरकार ये बिल जो है वो पास हुई। लड़ाई झगड़े वाली बात बड़ी अच्छी की आपने, इस पे हम ज़रा आगे बात ज़रा डिटेल से करते हैं। सबसे पहले तो मैम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि बिल तो ये पास हो गया, तो इसके व्यूअर्स के लिए इंफॉर्मेशन के लिए कि बिल की खुसूसियात हैं क्या, सेलिएंट फीचर्स क्या हैं और ये किस तरीके से प्रोटेक्शन जो है ख़वातीन की जो खैबर पख्तूनख्वा की हैं उनको फराहम करेगा ये? अच्छा, इस बिल के बारे में सबसे पहले तो मैं ये बताती चलूँ, जो आम कयास आराइयाँ हैं कि ये बिल जो है ख़ानदानी निज़ाम के ख़िलाफ़ है या ख़ानदानी निज़ाम या मियाँ बीवी के ताल्लुकात को ख़राब करता है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इट्स नॉट अबाउट हस्बैंड एंड वाइफ ओनली। इसमें कोई भी वल्नरेबल मेंबर हो सकता है फैमिली का। वो खाला भी हो सकती है, वो फूफी भी हो सकती है, वो बहन भी हो सकती है, वो किसी की मदर इन लॉ भी हो सकती है, माँ भी हो सकती है। मतलब इस तरह इट्स अ वैरायटी कि वो बीवी भी हो सकती है। तो कोई भी ऐसा तबका या कोई भी ऐसा मेंबर जो कि वायलेंस का शिकार हो रहा है, तो वो कंप्लेन कर सकता है, वो आगे आ सकता है और वो इस बिल से खुद को बेनिफिट कर सकता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, जिस तरह अभी आपने कहा कि आपकी गवर्नमेंट को जो है सहरा जाता है इसकी पासिंग का, तो दैट्स वेरी ट्रू, क्योंकि हमारे ख्याल में शायद 2-3 दिहाइयों से इट वाज लॉन्ग अवेटेड। तो और आपने साथ जद्दोजहद की भी बात की, लड़ाइयों की भी बात की, ज़रा उनकी डिटेल जानना चाह रहे हैं कि किस किस्म की चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े, अपोजिशन की तरफ से थे, अपने मेंबरान की तरफ से थे या जनरली लोगों की तरफ से थे? थोड़ा ज़रा अगर उसको डिटेल में बता दें, एंड स्पेशली यू बीइंग अ वुमन ऑब्वियसली, आपके जब ये बिल पास हो गया तो आपके पर्सनल क्या तासुरात थे फिर उसके बाद? तो 2 चीज़ें, एक तो ज़रा अपने चैलेंजेस बता दीजिए और अपना जो आपका पर्सनल फीलिंग है इसकी पासिंग पे वो ज़रूर प्लीज़ बता दीजिए। अच्छा, जब ये बिल इस असेंबली में पेश हुआ, इसका ड्राफ्ट जब असेंबली में प्रेजेंट हुआ, तो जो मजहबी जमातें थी उनको थोड़ा सा इस पे इख्तिलाफ था। उनका ये था कि इससे मियाँ बीवी का जो आपस का रिश्ता है वो ख़राब होगा या ख़ानदानी निज़ाम के आड़े आ जाएगा ये बिल। और इस तरह की दूसरी उनकी आप कह सकते हैं कि इस पे रिजर्वेशंस थी। उसके बाद बहुत ज़्यादा हमारी कंसल्टेशंस भी हुई, इस पे सेलेक्ट कमेटी बनी हमारी स्पीकर साहब की ज़ेरे निगरानी असेंबली में ही, जिसमें अपोजिशन के मेंबर्स भी थे, ट्रेजरी बेंचेस के मेंबर्स भी थे, मतलब ख़वातीन अरकान और मेल हज़रात दोनों थे इस पे। और उसमें उन्होंने काफ़ी बहस भी की और फिर उस बिल पे वो जो ड्राफ्ट था उस पे मज़ीद आप कह सकते हैं कि उस पे हम लोगों ने अमेंडमेंट्स हम लोग लेके आए ताकि हम इस बिल को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकें एक आम फ़र्द के लिए। मैं फ़र्द कहूँगी, मैं सिर्फ ख़वातीन में ही इसमें शुमार करी या सिर्फ बीवियाँ नहीं करी। तो उसके बाद एक आपके मतलब पूरी एक बाहमी मशावरत और बहुत ज़्यादा इस पे मीटिंग्स, कंसल्टेशंस और कंसेंसस बिल्डिंग के बाद ये बिल जो है वो असेंबली में आया और यूनानिमसली ये पास भी हुआ। तो अगेन मैं आपको एक सियासी बैकग्राउंड से हट के एक मेरा सिर्फ जानने का ये मकसद है कि
ہاؤ ڈو یو فیل کہ یہ ایک لیجسلیشن خواتین کے لیے آ گئی ہے؟ سو واٹس دا تھنکنگ ناؤ کہ اب کیا فیل کرتی ہیں آپ اس کے بارے میں؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو کوکس کا کراؤن تھا اس میں ایک ڈیول جو ہے ایڈ ہو گیا ہے. مطلب یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی. میں پچھلی گورنمنٹس کو بھی سراہوں گی, یا آج سے 20-22 سال پہلے جنہوں نے یہ آئیڈیا پیش کیا تھا اور جو پریزنٹ انہوں نے کیا تھا. لیکن جو بھی وجوہات رہیں, یہ بل جو ہے ہمیشہ آپ کہہ سکتے کھٹائی میں پڑتا گیا. لیکن ہماری کوکس نے اس بل کو, ہماری کوکس کی اسٹرگل تھی کہ یہ بل پاس ہوا. ہم لوگوں نے میل حضرات کے ساتھ بھی لابنگ کی, اپوزیشن کے ساتھ تو آبویسلی کی ہی. تو ہم لائک بینگ اے ممبر یا بینگ یا عام آدمی یا ایک پاکستانی سٹیزن بھی مجھے بہت زیادہ خوشی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیل ہوئی کہ کم از کم کوئی اسٹیپ ایسا لیا گیا جس سے ایک عام عورت یا ایک عام فیملی ممبر جو ہے وہ سیو ہو سکا ہے, اس کا فیوچر. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی ولنریبل طبقہ جو ہے وہ ظلم سہتا رہے گا اور کوئی لائک اسٹیٹ اب اس کو اس کا جو ظلم ہے اس پہ ایٹ لیسٹ ایکشن لے سکتی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا میم, جو ابھی آپ ذکر کر رہی تھیں کہ اپوزیشن کی طرف سے بہت اعتراضات تھے اور جو جنرل انڈرسٹینڈنگ تھی وہ غلط تھی, کیونکہ مطلب لوگ اس کو میاں بیوی کا جھگڑا سمجھتے ہیں. ہماری اس سے پہلی والی ایپیسوڈ میں میم عائشہ بانو کے ساتھ جب گفتگو ہوئی تو ان کا بھی ایگزیکٹلی یہی ورڈنگ تھی کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ میاں بیوی کے تعلقات خراب کرنا یا بیویاں جو ہیں اپنے ہسبینڈس کے اگینسٹ کھڑی ہو جائیں گی. ایگزیکٹ آن دا سیم لائنز ان کی بھی یہی تاثرات تھے. تو اس مسئلے کو ٹیکل کس طرح کیا؟ مطلب ہاؤ ڈیڈ یو کنونس دا اپوزیشن یا جو بھی اس کو اپوز کر رہا تھا کہ یہ اس طرح نہیں ہے حالانکہ اٹس ڈفرینٹ, تو اس کو کیسے ٹیکل کیا پھر آپ نے؟ اس کو ہم لوگوں نے اس طرح کیا کہ اس بل کو ہم نے کلاز بائی کلاز اسٹڈی کیا ان کے ساتھ بیٹھ کے. اس پہ ہم لوگوں نے بحث کی ایک ایک کلاز پہ ان کے ساتھ, اور ان کو بتایا کہ یہ اس طرح نہیں ہے. پھر ان کو بھی سمجھ آنا شروع ہوگی کہ واقعی یہ بل اس طرح نہیں ہے. پھر یہ تھا کہ ان کا یہ بھی ایک اعتراض تھا کہ اگر کوئی بیوی جھوٹا الزام لگاتی ہے اپنے شوہر پہ تو اس کا کیا ہوگا. تو وہ بھی چیز اس بل میں کور ہوگی کہ اگر کوئی بیوی جھوٹا الزام لگاتی ہے تو پھر ایٹ دا اینڈ اس کو بھی اس پہ بھی پنشمنٹ ہے, اور اس کو ایک مخصوص اماؤنٹ ہے. اب مجھے وہ اماؤنٹ بھول رہی ہے, وہ 25,000 ہے یا کچھ اسی طرح کی ہے, مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے. اس کو بھی آخر میں وہ پے کرنا پڑے گا اگر وہ اپنی ایلیگیشن ثابت نہیں کر سکی تو. اچھا میم, بل تو پاس ہو گیا, اب جو نیکسٹ اسٹیپ ہوتا ہے وہ بیسکلی امپلیمنٹیشن کا ہوتا ہے, جہاں اس کی نوٹیفیکیشن, رولز آف بزنس کا بننا. تو آپ کیا سمجھتی ہیں, یا کوئی ایسا اندازہ کہ کب تک اس کے رولز آف بزنس ڈیفائن ہو جائیں گے یا اس کی امپلیمنٹیشن ہو پائے گی؟ کوئی ڈیفائنڈ ٹائم لائن ہے, کوئی ٹارگٹ ہے, یا کوئی اس کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے کہ اس کو جلد سے جلد جو ہے خواتین کو سپورٹ دینے کے لیے لاگو کیا جائے؟ ایسا ہے کہ وہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ امپلیمنٹیشن تبھی ہو سکتی ہے جب اس کے رولز آف بزنس بن جائے. ہم لوگ کوشش کریں کہ ہم اس کے رولز آف بزنس بنا دیں, اور بائی دا اینڈ آف دس ایئر ہمارا یہ تھا کہ ہم بائی دا اینڈ آف 2021 ہم اس کے رولز آف بزنس بنا دیں. لیکن انفارچونیٹلی نہیں بن سکے, لیکن ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم اس کو جتنا جلدی ہو سکے بنا سکیں تاکہ اس کی امپلیمنٹیشن فیز کے اوپر ہم جا سکیں. تو اس کے بارے میں ہم کوکس جو ہے وہ اس پہ کام کر رہی ہے کہ ہم اس کے رولز آف بزنس اب بنا لیں, اور ہم لا ڈپارٹمنٹ کے ساتھ آن بورڈ ہیں.